अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम मॉर्निंग न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूं आपके साथ हिदायत सार और सबसे पहले प्रोग्राम में हम जायजा लेंगे आज की अखबारों का, उसके बाद आपको बताएंगे इशू ऑफ द डे, जिसमें आज हम डिस्कस करेंगे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी ने अपना ओहदा संभाल लिया है। हलफ बर्दारी की तकरीब भी हो चुके हैं। सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन ने उनसे हलफ लिया है और साथ साथ चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी जो कि 8 साल अपने पाकिस्तान को दे चुके हैं, उनका दौर कैसा रहा, क्योंकि कुछ लोग जो है उन पर क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग जो है उनके 8 सालों को सराह भी रहे हैं। और इस बारे में चीफ जस्टिस ने खुद भी कहा है कि जो उन्होंने अपने 8 साल गुजारे उसमें जो एक सबसे बड़ा और अहम बयान आज के रोज चीफ जस्टिस का आया था इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब का, वो ये था कि जनाब अगर वो मुशर्रफ के सामने खड़े ना होते तो फिर नवाज शरीफ और बेनजीर भुट्टो की वतन वापसी किसी भी तौर पर किसी भी कीमत पर मुमकिन नहीं थी। इसके बाद हम बात करेंगे एक बहुत बड़ा सोशल इशू जो कि आजकल हमारे मुआशरे में काफी ज़ेरे बहस है, ख्वाजा सलाम के हवाले से कि उनको वो अहमियत हमारे मुआशरे में नहीं दी जाती है जो कि एक आम मर्द और एक आम औरत को दी जाती है। ऐसी क्या वजूहात है? इन लोगों को ये भी कहा गया था कि इनके कार्ड बनाए जाएंगे, शिनाख्ती कार्ड बनाए जाएंगे, पार्लियामेंट तक इनकी रसाई भी मुमकिन होगी, लेकिन कुछ पेचीदगियां हुई। यहाँ पर भी एक लॉबी सिस्टम हमें देखने को मिला। इनके क्या क्या मसाइल हैं इस पर हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले एक नजर डालेंगे आज के अखबारों पर। रोजनामा जंग लाहौर का रुख करते हैं और वहां पर आपको बताते हैं कि आज जो उनकी हेडलाइन सामने आ रही है, लीड उनकी है कि यूरोपीय पार्लियामेंट ने GSP प्लस का दर्जा दे दिया, पाकिस्तानी मसनूआत बगैर ड्यूटी बरामद करने की इजाजत। सुपर लीड है कि मातहत अदलियत में बेहतरी काज लिस्ट 1 माह पेश की इल्तवा की हौसला शिकनी, छुट्टियों में काम, चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत फुल कोर्ट इजलास के फैसले। कल तसद्दुक़ हुसैन जिलानी ने अपना पहला इजलास किया था फुल कोर्ट से और उसमें उन्होंने बहुत से अहम फैसले भी किए थे, जिसके बारे में हम आपको आने वाले जो बुलेटिन हैं उनमें भी बताएंगे और आज के प्रोग्राम में भी इस इशू को हम उठाएंगे। रोजनामा नवाए वक्त का रुख करते हैं जहां पर हेडलाइन सामने आ रही है कि पाकिस्तान 27 यूरोपीय ममालिक को बगैर ड्यूटी टेक्सटाइल मसनूआत बरामद कर सकेगा, GSP प्लस का दर्जा मिल गया। जंग और नवाए वक्त की एक ही लीड सामने आ रही है। सुपर लीड बांग्लादेश के हवाले से जहां पर पाकिस्तान के हाजी अब्दुल कादिर को फांसी दे दी गई है, आज यौम एहतजाज भी मनाया जाएगा। मुनव्वर हसन जो है अमीर जमात इस्लामी, उनका ये बयान जो है वो सामने आ चुका है। और आपको यहाँ पर ये भी हम बताएं कि अब्दुल कादिर को जब फांसी दी जा रही थी आज से चंद रोज कबल, तो ऐन मौके पर उनकी फांसी को रोक दिया गया था और कहा गया था कि अभी उनके पास अपील का हक मौजूद है, लेकिन आज ये खबर सामने आ चुकी है कि जनाब को फांसी दे दी गई है। रोजनामा दुनिया लाहौर जहां पर वही बात सामने आ रही है कि पाकिस्तानी मसनूआत के लिए यूरोप के दरवाजे खुल गए हैं। वज़ीर आज़म ने कौम को मुबारकबाद भी पेश की है और हेडलाइन के बाद अगर आप देखते हैं इनकी सुपर लीड तो फुल कोर्ट रेफरेंस के हवाले से है, जिसकी फुटेज मखसूस मीडिया ग्रुप को देने पर चीफ जस्टिस का अस्कुद नोटिस, उनका पहला अस्कुद नोटिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी का, जो कि उन्होंने एक मखसूस मीडिया ग्रुप को फुटेज देने पर लिया है। रोजनामा एक्सप्रेस लाहौर GSP प्लस का दर्जा मिल गया, यूरोप ने पाकिस्तान को ड्यूटी फ्री रसाई दे दी, जबकि इनकी सुपर लीड है कि शहबाज शरीफ की मनमोहन सिंह से मुलाकात हुई है, मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने पर जोर दिया गया, पाक भारत अवाम का मुस्तकबिल अमन से वाबस्ता है, वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ। जबकि इसको थोड़ा सा अगर आप नीचे आते हैं तो मौलाना फजल रहमान जो कि जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह हैं, उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान और भारत एक दूसरे की परछाइयां हैं। बयान में काफी रद्दोबदल जब भारत जा रहे थे तो उनका यह बयान सामने आया था कि अगर उनको मौका मिला तो वो भारत से पाकिस्तान के हवाले से दो तरफा अमूर पर बातचीत करेंगे और दो टोक अल्फाज अपनाएंगे, लेकिन आज उन्होंने पाकिस्तान और भारत को एक दूसरे की परछाई करार दे दिया। खैर बढ़ते हैं रोजनामा खबरें की तरफ, जहां पर ड्यूटी फ्री के हवाले से ही सुपर लीड सामने आएगी और इसकी हेडलाइन जो है वो ये है कि यूरोपीय पार्लियामेंट ने GSP प्लस का दर्जा दे दिया, पाकिस्तान को टेक्सटाइल मसनूआत टैक्स फ्री बरामद करने की इजाजत। जबकि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के हवाले से सामने सुपर लीड है कि मुशर्रफ के सामने अगर खड़ा ना होता तो नवाज और बेनजीर वतन वापस नहीं आ सकते थे। अपने हाथों पर सियासत की कालक लेकर दुनिया से नहीं जाना चाहता और ये चीज हमने तो तब भी देखी जब इनको रुखसत किया जा रहा था और इनको अलविदा कहा जा रहा था, तो वही जोशो खरोश देखने में आया जब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को तमाम वकला बरादरी और सियासी जमातों ने जब इनको बहाल करवाया था तो वो जब मनाजिर थे और जोशो खरोश था, वही चीज हमें नजर आई 11 तारीख को जब ये अपने ओहदे से रिटायर्ड हो चुके थे। आगे आते हैं रोजनामा दिन लाहौर की तरफ,
जहां पर आज लीड सामने है शहबाज शरीफ के हवाले से, जिनकी मनमोहन सिंह से मुलाकात हुई है। पाकिस्तान और भारत दुश्मनी खत्म करें, वज़ीर आला पंजाब ने यह बयान दिया। और सुपर लीड आप देख सकते हैं, यूरोपीय पार्लियामेंट ने पाकिस्तान को GSP+ का दर्जा दे दिया। 27 ममालिक को बगैर ड्यूटी टेक्सटाइल मसनूआत बरामद हो सकेंगी। इसके अगर आप थोड़ा सा नीचे आते हैं तो देखेंगे कि जस्टिस तसद्दुक जिलानी ने हलफ उठा लिया, आइन और कानून का तहफ़्फ़ुज़ जारी रहेगा। चीफ जस्टिस का ये बयान जो है वो सामने आ चुका है। इसी वाले से मजीद बात भी करेंगे। और इसके थोड़ा सा अगर आप नीचे आए, जहां पर तस्वीर नजर आ रही है जब तसद्दुक हुसैन जिलानी से हलफ ले रहे हैं जनाब सदर पाकिस्तान मनमोहन सिंह, माफ कीजिएगा सदर पाकिस्तान ममनून हुसैन, उनके साथ ही बैठे हुए हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ। और नीचे थोड़ा सा लिखा हुआ है कि अमेरिका का भारत को पसंदीदा मुल्क करार देने के लिए पाकिस्तान पर दबाव। अमेरिका एक बार फिर से एक्शन में आ गया है और इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम मजीद बात करेंगे। इम्पोर्टेंट न्यूज जो थी वो आप तक आज सामने हम पहुंचा चुके हैं। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और पैनल से आपको इंट्रोडक्शन करवाते हैं। आज हमने स्पेशली इनवाइट किया है अपने प्रोग्राम मॉर्निंग न्यूज में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहम और सीनियर रहनुमा हैं जनाब एजाज अहमद खान साहब। सर बहुत शुक्रिया आपका सुबह सुबह वक्त निकालने के लिए प्रोग्राम में। और आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब बेघर फाउंडेशन की चेयरपर्सन आशी भट्ट साहिबा। आशी भट्ट साहिबा, आपको भी बहुत शुक्रिया करेंगे कि आपने प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त निकाला। एजाज साहब, आपकी तरफ आते हैं। पहले जो अहम खबरें थी वो आपने भी जानी सुनी, क्या कहेंगे आप इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के 8 साल दौर के बारे में और तसद्दुक हुसैन जिलानी जो कि सिर्फ 6 महीने के लिए पाकिस्तान के चीफ जस्टिस मुंतखब हुए? देखिए, जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी जो है वो एक अहदसाज शख्सियत है। उन्होंने जब वो चीफ जस्टिस बने तो उस वक्त बदकिस्मती से इक़्तिदार के ईवानों से स्पॉन्सर्ड फैसले जो है वो सुप्रीम कोर्ट में आते थे और सुप्रीम कोर्ट उस पर स्टैंप लगाती थी। लेकिन उन्होंने इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी को रिवाइव किया और उसके लिए खड़े हुए और उन्होंने हर अदारे को आइन और कानून के सामने सरनगू करवाया, जो कि किसी भी एक मुतहर्रक मुआशरे के लिए और वाइब्रेंट सोसाइटी के लिए बहुत जरूरी है। आप किसी प्रोग्रेसिव स्टेट का कॉन्सेप्ट नहीं है जब तक पूरी कौम इस बात के लिए तय न कर ले कि हमने आइन और कानून के मुताबिक अपनी जिंदगियों को लीड करना है। ठीक। अब जबकि वो दुनिया अब जबकि वो चीफ जस्टिस शिप से रिटायर हो चुके हैं, तो जो मैं समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट ने एक अदारे के तौर पर इख्तियार हासिल किया है, जी। या जो इस्लाहात का नफाज जो है वो सुप्रीम कोर्ट में हुआ है, उसका यादा मौजूदा चीफ जस्टिस ने किया है। और उन्होंने पहले ही अपनी स्पीच के अंदर और फुल कोर्ट रेफरेंस के अंदर इस बात का यादा किया है कि हम आइन और कानून का तहफ़्फ़ुज़ जारी रखेंगे। जी। तो मैं ये समझता हूं कि अदारे जब कुछ स्पेस ले लेते हैं तो वो छोड़ते नहीं है। अगर किसी का ये ख्याल है कि चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी अगर रिटायर हो गए तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपने उस इस्लाहाती स्टेटस से दस्तबरदार होगी, तो ये ऐसा नहीं है। आप कहना चाह रहे हैं कि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के जाने के बाद भी अदलिया वैसे ही फैसले करेगी, वैसे स्टैंड लेगी जैसे कि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने किया? बिल्कुल, अदलिया जो है वो उसी तरह आइन और कानून जो है उसकी पासदारी करेगी, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी को इंश्योर करेगी। ठीक। और जस्टिस तसद्दुक जिलानी जो है ये बहुत ही जो है वो इंसाफ पसंद, सॉफ्ट स्पोकन जो है वो जज है। इनका अज़म जो है ये मैं समझता हूं कि बहुत पुरअज़म है और हमें इनसे बहुत ही अच्छे चीफ जस्टिस होने की तवक्को है। फिर और क्या कहेंगे आप एजाज साहब के क्या ऐसे रीजंस हैं कि हम उन जजेस को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए सामने लेकर आ रहे हैं जिनके रिटायर्ड होने में सिर्फ चंद ही महीने बाकी होंगे? तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब भी 6 महीने के लिए, और पाकिस्तान के जो आगे 2 साल आएंगे 7 चीफ जस्टिस बदलेंगे। देखिए, ये एक मुल्की कानून है कि जो जज की एज ऑफ रिटायरमेंट है वो सुप्रीम कोर्ट के जज की वो 65 ईयर्स है। जो जब वहां पे चीफ जस्टिस की वैकेंसी जो है वो निकलती है, ठीक, तो फिर जो मोस्ट सीनियर जज है
ٹھیک اویلیبل ججز میں انہوں نے آٹومیٹیکلی جو ہے وہ چیف جسٹس بننا ہے. ٹھیک. تو اس میں اگر 2 دن ملے یا 6 ماہ ملے, ٹھیک, اس کے اوپر پارلیمان کا بھی اور پوری جو ہے وہ تمام اداروں کا ایک کنسنسس موجود ہے, اور یہ آئین کی بات ہے. اس میں کسی کی پرسنل ول کی بات نہیں ہے, مطلب کسی کی خواہش تنقید کر رہے یہ ٹینیور پوسٹ نہیں ہے, یہ تو آپ کی ایج کے ساتھ منسلک پوسٹ ہے. اور آپ کو پتہ ہے جہاد ٹرسٹ کیس کے اندر جو ہے وہ سینیورٹی جو ہے اس کو طے کر دیا گیا کہ موسٹ سینئر جج جو ہے وہ نامینیٹ ہوں گے فار دا چیف جسٹس. ٹھیک ہے, چلے میں اس میں آپ سے یہ بھی جانوں گی, کچھ لوگ جو ہیں جو افتخار چودھری صاحب کی کریڈیبلٹی پہ شک کر رہی ہیں, بڑی سینئر ماہر قانون ہے خالد رانجھا صاحب, انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا تیر نہیں مار لیا, انہوں نے کوئی ایسا مارکا نہیں مارا جس پہ ہم ان کو سیلیوٹ پیش کر رہے ہیں یا ان کو میڈیا جو ہے وہ ایک ہائپ کریٹ کرے. اس پہ ہم بات کریں گے کہ آخر کیا وجوہات ہیں کہ جو لوگ ان کے پرانے ساتھی تھے آج ان سے پرانے ساتھیوں میں نہیں, اور بہت سے ساتھی ان کے ہیں جن کے نام بتاؤں گی آپ کو پروگرام میں, جو کہ آج ان سے نظر چلا رہے ہیں. عاشق بٹ صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. جی, فرسٹ آف آل تو میں افتخار محمد چودھری صاحب کی تہ دل سے شکر گزار ہوں جی کہ پارٹیشن ہوئے میکسیمم 65 ایئرز ہو گئے تھے, کسی حکومت کا ہماری طرف تو جو نہیں آئی تھی. ٹھیک ٹھیک. ان کے عہد دور میں ہم لوگوں کو آئی ڈی کارڈ جاری کیے گئے, صحیح, ہمیں پاکستانی شہریت ملی. صحیح. اس سے پہلے ہم لوگوں کو مس یوز کیا جاتا تھا کیونکہ ہمارے پیرنٹس کی جو پراپرٹی تھی جب وہ ایکول ڈیوائڈ ہوتی تھی اس میں سے ہمیں شیئر نہیں ملتا تھا. یہ بینیفٹ انہیں کو جاتا ہے, انہوں نے ہمیں پاکستانی شہریت دلائی, ہمارے آئی ڈی کارڈ جاری کیے گئے. اب ہم لوگ آئی ڈی کارڈ کی وجہ سے ہم لوگ نوکریاں کر سکتے ہیں, ہم آؤٹ آف کنٹری جا سکتے ہیں. اور میں تو ان کی تہ دل سے شکر گزار اپنی کمیونٹی کی طرف سے ان کو میں تھینکس بولتی ہوں. چلیے, بہت اچھی بات ہے. یہ بتائے گا عاشق کہ جس طرح سے چیف جسٹس سابق افتخار محمد چودھری صاحب نے ایک ادارے کے وہ لیڈر تھے جو کام کیے, آپ بھی ان کو سراہ رہی ہیں, اعجاز احمد خان بھی ان کو سراہ رہی ہیں. اگر آپ کو عوام کا لیڈر بنایا جائے تو آپ کس طرح سے کام کریں گی, کیا کیا اقدامات اٹھائیں گی؟ جی, میں تو سب سے پہلے اپنے ملک سے یہ جو مہنگائی ہے یہ ختم کروں گی, کیونکہ غریب آدمی کا چولہا نہیں جل رہا ہے. ٹھیک ہے, اب میں سب سے پہلے مہنگائی ختم کروں. اس کے بعد مسئلہ آ گیا ایجوکیشن کا. یہ جو میرے خواجہ اسرا بھائی ہیں ان میں ایجوکیشن کی کمی ہے. ٹھیک ہے, میں گورنمنٹ کی حکومت کی توجہ ایجوکیشن کی طرف دلواؤں گی. جیسے محترم شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایجوکیشن بہت ضروری ہے, لیکن ہم لوگوں کو کسی گنتی میں نہیں لایا جا رہا. عورت کے بارے میں سوچا جا رہا ہے, مرد کے بارے میں سوچا جا رہا ہے, لیکن ہمارے آئی ڈی کارڈ ہونے کے باوجود ہم لوگوں کو مس یوز کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اسی وقت ٹیلی فون پہ ہمیں جوائن کر رہی ہیں آپ سب کی سربراہ ہیں الماس صاحبہ. انہی کی وجہ انہوں نے ہمیں پروموٹ کیا ہے, انہی کی وجہ انہوں نے ہمیں لیڈ کیا ہے, اور ان کی بھی میں شکر گزار ہوں کہ ان کی وجہ سے آج میں دین ٹی وی پہ بیٹھی. چلیں ان سے ہم بات کرتے ہیں. اور الماس صاحب بہت شکریہ آپ کا, دل سے بات چیت کر رہی ہیں. آپ بتائے گا کہ ہم آج پروگرام میں یہ ایشو ڈسکس کر رہے ہیں کہ جو مقام جو رتبہ ہمارے معاشرے میں ایک عام مرد کو حاصل ہے, ایک عورت کو حاصل ہے, وہ خواجہ سراؤں کو حاصل نہیں ہے. اس کی وجوہات کیا ہیں؟ سوری, سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے ہم لوگوں کو اپنے پروگرام میں انوائٹ کیا ہے تاکہ ہم اپنے جو ایموشنز ہیں وہ عوام تک پہنچا سکیں اور صاحب اقتدار ہے ان تک پہنچا سکیں. میں آپ کے کوشچن کا فرسٹ پارٹ نہیں سن سکی, تو سیکنڈ پارٹ آپ نے میرا خیال غالباً کہا کہ آپ کے حقوق کے بارے میں. سوری اگر ریپیٹ کر دیں. میں ریپیٹ کر دیتی ہوں. میرا کوشچن یہ تھا کہ ہمارے معاشرے میں یا دوسرے ممالک میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو حیثیت مرد کو خاتون کو حاصل ہوتی ہے وہ خواجہ سراؤں کو حاصل نہیں ہوتی ہے. اس کی ریزن کیا ہے؟ دیکھیے, ڈسکریمنیشن تو ہے. یہ تو 6 ایئرس ہو گئے ہیں پاکستان بنے ہوئے, پارٹیشن ہوئے, تو ابھی تک نیگلیکٹ کیوں رکھا گیا, اگنور کیا گیا. ہمارے جو طبقہ ہے اس کو کیا گیا. ابھی تک تو ویسے تو بات ہے, دیکھیں خواتین کو بھی مکمل رائٹس ابھی تک نہیں ملے, وہ ان کی بھی جدوجہد جاری ہے, لیکن ان کی بے شمار NGOs ہیں جو کام کر رہی ہیں. اور فرسٹ ڈراپ آف رین جو میں بنی اس کمیونٹی کے لیے, ان کا کوئی پلیٹ فارم پہ بولنے والا بھی نہیں تھا کہ جو ان کے جو ہیں جو ان کے معاملات ہیں ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے
वो उसको सामने ला सके। आपको पता है कि हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट हम लोग गए, इनके राइट के लिए ID कार्ड नहीं बनते थे, और अगर कहीं बन भी जाते थे तो उस पे ख्वाजा सरा नहीं लिखा होता, तो ख्वाजा सरा का मर्द लिखा होता था। तो वो अगर नादरा का पूरा डेटा हमने चेंज करवाया, तो ये भी आप हमें इसकी वो अप्रिशिएट करें कि इस हमारी एफर्ट को अप्रिशिएट करें कि हमने नादरा का पूरा एक डेटा चेंज करवाया, और तीसरा एक खाना ख्वाजा सरा का औरत या मर्द या दूसरा मुश्किल हमने लिखवाया। तो आप देखें कि स्लो एंड स्टडी बेस पर तो भी बहुत टाइम लगेगा औरतों को हकूक मिलने में, और हम लोगों को भी इंशाल्लाह माशा। और लेकिन आप ये देखें, आशी भट्ट बैठी हुई हैं, ये मेरी सिस्टर भी हैं, मेरी फ्रेंड भी हैं, और ये लाहौर में जो है वो है इनकी हैं, उनके मामलात ये देखती हैं। तो आप ये सब लोग मानेंगे कि बहुत इम्पैक्ट पड़ा है सोसाइटी पे। जहाँ पहले हमारा मजाक उड़ाया जाता था, हमें इस तरह किया जाता था, आज हमें बड़े बड़े सेमिनार्स में इन्वाइट किया जा रहा है। अलमास नबी साहिबा, क्रेडिट आप किसको देंगी? क्रेडिट मैं दूंगी फर्स्ट ऑफ माय गॉड अल्लाह को, और सेकेंडली मैं इसमें मुझे कहते हुए कोई आर नहीं है, कोई मुझे शर्म नहीं है, इसमें कोई मैं वो नहीं है, प्राउडनेस नहीं है कि मैं अपने आप को क्रेडिट दूंगी कि मुझसे पहले बेशुमार ख्वाजा सरा पाकिस्तान में गुजरे, मुझसे ज्यादा खूबसूरत, मुझसे ज्यादा रिच, मुझसे ज्यादा पॉपुलर, लेकिन इस तरफ किसी का ध्यान नहीं दिया कि इस कम्युनिटी जो पिसा हुआ तबका है उसको सामने लाने का नहीं दिया। मैं क्रेडिट अपने आप को दूंगी, सेकेंडली मीडिया को दूंगी, फिर मैं सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस मोहम्मद इफ्तार चौधरी साहब को दूंगी, जिन सब की ये कॉन्ट्रीब्यूशन है, जिनकी वजह से हम लोग जो हैं आज इस मुकाम पे पहुंच रहे हैं। और इंशाल्लाह होप हमारी जो है वो इंशाल्लाह इधर है कि हम जरूर आगे तक जाएंगे, अचीव करेंगे अपना टारगेट। लेकिन उसमें मैं अपने जो लोग हैं, मैं हमारे अपने जो ख्वाजा सरा हैं, उनको भी मैं ये पैगाम देना चाहती हूँ कि रिस्पेक्ट, अगर आप अपनी रिस्पेक्ट करेंगे तो माशरा आपकी रिस्पेक्ट करेगा। आप अपने ड्रेसेस का ख्याल रखें, रात को फजूल रोड पे ना फिरें, और जब इंतजामिया देखती है, अच्छी फैमिली देखती है, उनका इम्पैक्ट बुरा पड़ता है कि यार इन लोगों ने कैसे ड्रेसेस बियर किए हुए हैं, कि रातों को फिर रहे हैं। तो इस बारे में भी हमें सोचना पड़ेगा। और दूसरी बात एजुकेशन की रह गई है, तो आप ये देखें कि बहुत सारे नामवर सियासतदान, एडवोकेट और बहुत सारे चीफ जस्टिस साहब को देख रहे हैं जो हमारे गए हैं, वो टाट पे बैठ के पड़े हुए हैं, जैसे कि बुर्ग साहब कह रहे थे। तो मैं भी, अगर मैंने मैट्रिक फर्स्ट डिवीजन किया है तो मुझे शौक है एजुकेशन का। अगर आपको एजुकेशन का शौक है तो आप प्राइवेटली भी पढ़ सकते हैं। प्राइवेट लोगों ने पढ़ के कहाँ किस मुकाम तक पहुंच गए। आपके अंदर पैशन हो, आप में जज्बा हो, आप में लगन हो, आप में शौक हो, आप में शौर हो, ठीक है, आप जरूर पढ़ेंगे। अलमास नबी साहिबा, आप टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ ही रहिएगा। मुस्लिम लीग नून के सीनियर और अहम रहनुमा एजाज अहमद खान भी हमारे साथ मौजूद है। जरा उनसे भी हम इस बारे में बात करते हैं कि हम सुबह पंजाब की अगर बात करते हैं, एजाज साहब 3 लाख के करीब ख्वाजा सरा सुबह पंजाब में मौजूद हैं, तकरीबन 1000 से ज्यादा जो है वो इस्लामाबाद और रावलपिंडी में हैं, 10,000 से भी ज्यादा। तो क्या कहेंगे आप कि इनको वो हकूक, इनको वो वसाइल जो कि मिलना चाहिए थे, जो कि इनका राइट था, वो उस तरह से नहीं मिले, और फिर उस पर खुद नोटिस लिया इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने। तो क्या हमारे हुक्मरान सोए हुए थे कि जो मर्दों के लिए, औरतों के लिए स्टैंड लिया जाता था, जो उनको राइट दिए जाते थे, वो इन लोगों को कितने दिए गए? देखें, कॉन्स्टिट्यूशन जो है ये तमाम जितनी भी कम्युनिटीज हैं उनके बेसिक राइट्स को प्रोटेक्ट करता है, और जो चीफ जस्टिस ने किया है वो आइन की जरूरत थी, और इसका क्रेडिट जो है वो आशी भट्ट साहब और अलमास नबी साहब ने जिस अंदाज में चीफ जस्टिस को दिए, चीफ जस्टिस इसके लिए डिजर्व करते हैं। मैं ये समझता हूं कि ये बुनियादी हकूक जो है ये किसी एक सूबे की तरफ से नहीं बल्कि आइन की तरफ से उनको फराहम किए जाने चाहिए थे, जो कि इनकी तरफ से भी डेफिनेटली अलमास नबी जो है वो ख्वाजा सराओं की एक बड़ी आवाज बन के सामने आई है। और अपने बेसिक राइट्स के लिए जब तक कोई कम्युनिटी उठती नहीं है, पूरी दुनिया के अंदर जो है वो उन पे तवज्जो देने का रुझान बहुत महदूद होता है। तो मैं ये समझता हूं कि बात सिर्फ यहां तक आईडी कार्ड पे और वोट के हक तक नहीं रहनी चाहिए, इनकी वेलफेयर के लिए भी काम होना चाहिए। और बिलाशुबा जो अभी जो है ये हुकूमत इक़दामात उठा रही है, उसमें भी इस बात की प्रेफरेंस भी मौजूद है कि इस कम्युनिटी को भी
जो है वो इनकी फलाह बहबूद के लिए जो है वो इकदामात उठाए जाए। चलिए अलमास बबी साहिबा ये बताएगा कि आपकी जो कम्युनिटी है वो कौन सी जमात के साथ है, किस पार्टी को आप लोगों ने वोट कास्ट किए? वोट हमने किसको कास्ट किए? बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कर दिया आपने तो। ऑब्वियसली नून लीग को सबको पता है, बल्कि हम तो बदनाम हो गए दूसरे वो जो पार्टी के वो जो है कायदीन, वो कहते हैं आप लोग तो नून लीग की तरफ है ना, लेकिन नून लीग जो है उसने अभी तक हमारी फलाह के लिए कुछ भी नहीं किया। हत्ता कि इधर तक के हाल जो हम एक बर्थडे हमारी होती है महीने में एक दफा, वो हमने कहा था हमारा फ्री कर दें, वो फ्री नहीं किया। और क्या हम और क्या मांगते हैं इनसे? नहीं आप फ्री क्या चाह रही थी कि मतलब जो सारा खर्चा उस पे आता है वो फ्री होता है, या जो गिफ्ट वगैरह आप लोगों को चाहिए थे? नहीं मैम, इसमें यह है कि जिस तरह गवर्नमेंट के जो मुख्तलिफ शहरों में हॉल्स हैं, कन्वेंशन सेंटर्स हैं, जहां उनके होते हैं, तो वो हाल हमें अगर एक महीने में हर शहर में एक दिन के लिए दे दिए जाए ताकि इतने हाल के कराए हैं हम अपनी खुशी उधर मना सकें, तो इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है। ठीक है, नून लीग को वोट आपने क्या सोच के दिया था कि ये हुकूमत में आने वाले, इसलिए तो नहीं जो बाकी पार्टीज के जो लीडर्स थे उनको आपने नाराज किया? हाँ नहीं, नाराज नहीं किया। नून लीग को इसलिए वोट दिए कि ये जब ये आते हैं तो कारोबार अच्छे हो जाते हैं मुल्क में, और जरा अच्छा हो जाता है, कारोबारी लोग हैं ना ये खुद भी, तो इसलिए हम चाहते थे कि मुल्क में कारोबार हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 6 माह से वो कारोबार नजर नहीं आ रहे, मुंजमिल सा हो गया काम, पता नहीं क्या है। दूसरी तरफ आते लास्ट क्वेश्चन करूंगी आपसे, ये बताएगा उसके बाद आपका शुक्रिया अदा करेंगे कि मुल्की मसाइल जो हैं, दहशतगर्दी के हवाले से हम बात कर लेते हैं, जो मुआशी मसाइल इस वक्त हमें दरपेश हैं, आप लोगों के रोजगार कमाने के जो वसीले थे उन पर किस हद तक असर पड़ा? देखिए बिजली, हम कुछ लोग हमारे फंक्शंस करते हैं, मैरिज फंक्शंस करते हैं, जाते हैं उधर बिजली नहीं होती, साउंड बंद हो गया, बैठे हुए बिजली कब आएगी, कब फंक्शन शुरू होगा, वो ही बंद हो गया। फिर आपको पता है जिस तरह फैक्ट्रीज बंद हो गई है, सुई गैस नहीं है, बिजली नहीं है, फैक्ट्रीज कारखाने सारे बंद हो गए हैं, तो वो लोगों के पास पैसा होगा तो हमें भी देंगे। कारोबार का इम्पैक्ट जो था वो हम लोगों के कारोबार पे भी पड़ा है, और जो लोग हमारे मांगने जाते थे, जहां पर रोज का 200-400 मांगते थे, वो 50 मांग के लाते हैं। और जितनी फैक्ट्रीज बंद हो गई, कारखाने बंद हो गए, उनके सब मजदूरों ने अब कपड़े पहन लिए लेडीज, और मेकअप करके वो भी बाजारों में आपको नजर आ रहे हैं। ठीक है, अच्छा आशु भट्ट आपकी तरफ आते हैं। जिस तरह से अलमास बबी ने भी कहा था कि अभी वो खुद भी कह रहे हैं कि जो मजदूर हैं जिनके पास अब रोजगार कमाने के वसीले नहीं है, कोई काम नहीं है, तो वो खवातीन का रूप अपना के तो वो फिर सड़कों पे निकल आते हैं, तो क्या ये चीज ठीक है आप लोगों के लिए? मैं अलमास की बात से इत्तेफाक करती हूँ। मैक्सिमम पाकिस्तान की 18 करोड़ आबादी है, जिसमें 18 लाख ख्वाजा असरा हैं। ठीक, कभी आप गौर करें। और ज्यादा ये है कि जो मतलब कुछ लोग तो बुटीकों में काम कर रहे हैं, कुछ लोग सैलून चला रहे हैं। किस सूबे में ज्यादा है जी? किस सूबे में ज्यादा है? हर सूबे में है। ठीक, हाँ। और दूसरा ये जो आप कह रहे हैं, जब पढ़े हमारे मुल्क में बेरोजगारी इतनी है, पढ़े लिखे नौजवान वो लेडीज कपड़े पहन के रोडों पे मांग रहे हैं, वो बेचारे क्या करें? आखिर पेट की आग बुझाने के लिए कुछ न कुछ तो करना पड़ता है। तो कोई मेहनत मजदूरी भी हो सकती है, कोई ईंटें उठा ले, कोई घर बन रहा है। पहले ये होता था, पहले कॉन्सेप्ट यही था कि ख्वाजा सा थे, सस्ती इंटरटेनमेंट थी, किसी के घर में बच्चा पैदा होता तो हम लोग लोरी देते थे, बधाई लेने जाते थे, किसी घर में कोई शादी हम लोग सेरा जाके गाते थे, ख्वाजा सा के बगैर शादी नामुकम्मल होती थी। किन किन पॉलिटिशियंस को लोरी दी है? मैंने बिलाल यासीन को और सलमान रफीक के घर मेरा आना जाना था, ख्वाजा सलमान रफीक, ख्वाजा साद रफीक, इनके अम्मी मेरे से बड़ा प्यार करती थी, अंदरून लोहारिया रहती, इनके घर में जाया करती थी। हमारे वो चीफ जस्टिस थे क्या ख्वाजा शरीफ थे, उनके घर मेरा रशीद रोड पे रहते, उनके घर मेरा आना जाना था काफी। ये और खुद में एक पॉलिटिशियन अहम पॉइंट्स है जो कि मैं रेस करना चाह रही हूँ, लेकिन इजाजत की तरफ मैं आती हूँ। जैसे कि अभी अलमास बबी ने भी कहा कि पहली बात तो ये कि जो हैसियत हम लोगों को हासिल है वो इन लोगों को नहीं दी जाती, लेकिन फिर भी ये लोग पढ़ते हैं, लिखते हैं कि शायद कहीं पे इनको नौकरी मिल जाएगी, उसके बाद ये मतलब कमाने के काबिल हो जाएंगे, लेकिन वो चीज भी देखने में नहीं आ रही है। तो फिर हम लोग इनको इतना डिग्रेड क्यों कर रहे हैं, और इसका असल कसूरवार कौन है?
دیکھیں آج سے پہلے تو اگر ہسٹوریکلی دیکھیں تو خواجہ سرا جو ہیں وہ عمومی طور پہ یہ شادیوں کے فنکشن میں اور دوسرے تیسرے معاملات میں ان کا رول رہا ہے. ٹھیک. لیکن وقت کے ساتھ ان کی بھی آبادی جو ہے وہ اسی طرح بڑی ہے جس طرح عام انسانوں کی نارمل انسانوں کی بڑی ہے. ٹھیک. تو اس میں ابھی ان کو اپنے آپ کو بلا شبہ آپ نے بہت ٹھیک بات کی ہے کہ انہیں ایجوکیشن بھی لینی چاہیے. ایجوکیشن کے بعد انہیں ایک پروڈکٹیو لائف کی طرف بھی بڑھنا چاہیے. اور جس قسم کی آج ان کے خیالات ہم سن رہے ہیں یہ ان کی کمیونٹی کی طرف سے پہلی دفعہ یہ خیالات آ رہے ہیں. یعنی ان کے اندر خود ریئلائزیشن موجود ہے کہ انہوں نے ایک ریسپیکٹیبل لائف جو ہے وہ کس طرح لیڈ کرنی ہے. یہ شعور جو ہے اس کو جتنا بھی اپریشیٹ کیا جائے کم ہے. بلا شبہ ہم مشکور بھی ہیں. انہوں نے مسلم لیگ پہ پہلے اعتماد کیا ہے. اب شعور آ گیا ہے تو اس لیے لوگ اپنے رائٹس کے لیے سامنے آ رہے ہیں. ایجوکیشن کے ذریعے سے شعور آتا ہے نا جی. اب یہ پڑھنے کی طرف راغب ہے. ان کو ایک کمیونٹی کے طور پہ اسٹیٹ میں ریکگنائز کر لیا گیا ہے. تو آنے والا وقت جو ہے ان کے لیے جو ہے وہ بہتری لائے گا. وقت جو ہے وہ بہتری لائے گا. اور بلا شبہ اسٹیٹ جو ہے وہ بھی ان کے معاملات سے بے خبر نہیں ہے. الماس جو کہہ رہی تھی کہ ہمیں ہال دے دیا جائے. اگر کہیں کمیونٹی ہال ہو تو تمام کمیونٹیز کا اس پہ حق ہے. ٹھیک ہے. کوئی بھی اس حق سے ڈپرائیو آف نہیں کر سکتا. سب لوگ آ سکتے ہیں کہ ہمیں ہال دے دیا جائے. تو اس طرح یہ ہوتا ہے کہ مطلب پرسنل فنکشن کے لیے جو ہے وہ کرنے کے لیے یہ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہاں پہ دائرہ کار کیا ہے اور اس کے لیے ضابطہ اخلاق کیا ہے. اچھا مجھے بریک کی طرف جانا ہے لیکن بریک سے پہلے میں چاہوں گی کہ الماس بوبی سے میں ایک سوال جو بہت دیر سے میرے ذہن میں آ رہا ہے وہ میں کروں. الماس ابھی آپ یہ بتائیے گا کہ خواجہ سرا یہ وہ نام ہے جو کہ ہم چند سالوں سے یہ سن رہے ہیں لیکن اس سے پہلے ان کو کسی اور ناموں سے پکارا جاتا تھا. تو کس طرح سے یہ نام خواجہ سرا ان کا پڑا اور کس طرح سے یہ سامنے آیا؟ دیکھیے پہلے ہم لوگوں کو بڑے عجیب القابات سے نوازا جاتا تھا. خسرے, ہجڑے, اس قسم کے ناموں سے. لیکن جب میں نے تحقیق کی اور آپ کے لاہور میں شاہی قلعہ ہے, جب میں نے ادھر کا وزٹ کیا اور میں نے کافی کتابوں میں پڑھا تو ادھر شاہی قلعے میں ایک جگہ پہ لکھا ہوا ہے رہائش گاہ خواجہ سرا. کیونکہ ادھر محلات میں صبح رہتے تھے ان کے لیے الگ پوشن ہوتے تھے. یہ تھوڑا سا ریسپیکٹیبل وہ نام ہے. جو میں نے سپریم کورٹ میں کہا تو چیف جسٹس صاحب نے مجھے کہا کیا نام ہونا چاہیے آئی ڈی کارڈ پہ, تو میں نے کہا یہ خواجہ سرا ہونا چاہیے. تو اس وجہ سے یہ نام جو ہے زیادہ پاپولر ہوا. پہلے ہم ذرا وہ اس کو عجیب سا ہمیں لگتا تھا جس کو وہ کہتے تھے خسرا, ہجڑا. یہ خواجہ سرا ریسپیکٹیبل سا تھوڑا سا ورڈ ہے. ٹھیک ہے. اچھا الماس ابھی یہ بتائے گا کہ جب خواجہ سرا ہیں تو پھر نام بھی خواجہ سرا ہی لکھنا چاہیے. لیکن جب آپ لوگ بتاتے ہیں کہ جی ہم مرد ہیں تو مرد والا نام بتاتے ہیں تب بھی مذاق بنایا جاتا ہے, جب عورتوں والا نام بتاتے ہیں تب بھی مذاق بنایا جاتا ہے. تو کیا کہیں گی آپ کہ یہ طے کرنا کس کا کام ہے؟ حکومت کا کام ہے یا سپریم کورٹ کا کام ہے یا نادرا کا کام ہے کہ وہ اس کو طے کرے کہ آخر کس نام سے پکارا جائے؟ ہاں وہ کہتے ہیں نا کس نام سے پکار, کیا نام ہے تمہارا. یہ گانا بھی تھا نا غرناطہ فلم کا. تو اس میں نہ سپریم کورٹ کا کوئی کام ہے نہ حکومت کا کوئی کام ہے, نہ کوئی. جس وقت ہم پیدا ہوتے ہیں تو ہمارے گھر والوں کے اثر کے ساتھ کوشش ہوتی ہے تھوڑا سا اس کو ہڈن رکھا جائے, چھپایا جائے. تو وہ نام ہمارے اسی طرح کے رکھتے ہیں. کسی کا نام شکیل ہے, کسی کا نام عرفان ہے. تو شکیل اور عرفان جس کا ٹین ایجر بنتے ہیں تو ان کے اندر کی عورت کروٹیں لیتی ہے اور ان کو پتہ چلتا ہے کہ ہم لوگ جو ہیں انکمپلیٹ ہیں. تو کوئی سائمہ بن جاتی ہے, کوئی ریما بن جاتی ہے, کوئی وینا بن جاتی ہے, کوئی میرا بن جاتی ہے. یہ فلمی نام ہی کیوں؟ مطلب جو ہماری ایکٹریس ہے اس یہ انسپائر ہوتے ہیں فلمی دنیا سے کیونکہ اندر ان کے ڈانس, گانا, فن لطیفہ کوٹ کوٹ کے بھرا ہوتا ہے اور یہ فلمیں دیکھ دیکھ کے ان کی جوانیاں پروان چڑھتی ہیں اور یہ اپنے اندر وہ طے کر لیتے ہیں کہ میری ریزمبلنس سائمہ سے ملتی ہے, میں میرا لگتی ہوں. میں کتنی چھوٹی چھوٹی معصومانہ سی خواہشات ہیں کہ کسی کا وہ نہیں ہے کہ میرے سوئس اکاؤنٹس ہوں, میں کسی بینک کا لون لے کے فراڈ کر لوں, کسی کا ریپ کر دوں, کہیں ڈکیتی کر دوں, کہیں کو قتل کر دوں. معصومانہ سی خواہشات. یعنی آپ اس وقت اٹیک کر رہی ہیں پولیٹیشینس کو اور سائڈ لے رہی ہیں ہماری فلم انڈسٹری کی. ساتھ ہی رہے گا آپ ساتھ ہی رہے گا. عاشق بٹ صاحبہ سے بھی بات کر لوں, جس طرح سے بھی الماس ابھی بھی بات کر رہی تھی. ایک تو چاہوں گی کہ میں اس میں بھی آپ کمنٹ کریں, لیکن ایک اور اہم بات کہ خواجہ سرا اور ہجڑے یا خسرے جو نام ابھی الماس بھی دے رہی تھی, ہر جگہ پر
کسی بھی آپ جگہ پر چلے جائیں, کسی بھی صوبے میں, کسی بھی شہر میں, ان لوگوں سے جو امتیازی سلوک کیا جاتا ہے اس سے کس حد تک آپ لوگوں کی جو سیلف ریسپیکٹ ہے وہ مجروح ہوتی ہے؟ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے گھر والے ہمیں ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں. ٹھیک, ہمیں گھروں سے کک آؤٹ کروا دیا جاتا ہے. سب سے بڑا دھچکا تو آپ کے گھر والے. ہاں جی, ہمارے گھر والے ہمیں گھروں سے کک آؤٹ کروا دیتے ہیں کیونکہ ہم لوگ گھروں سے نکلنے مجبور ہو جاتے ہیں. میرا بھائی بازار میں سودا لینے گیا ہے اور میرے بھائی کو اس کے دوست چھیڑیں گے, میرا نام لے لے کے, اور تیرے گھر میں خسرا ہے, تیرے گھر میں ہجڑا ہے, تیرے گھر, اور میرا بھائی میرے دوست کو کچھ نہیں, اپنے دوست کو کچھ نہیں کہے گا, گھر آ کے مجھے مارے گا, مجھے گالیاں دے گا. ٹھیک, اور اس وجہ ہم لوگ مجبور ہو جائیں گے, ہم لوگ اپنا گھر چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہمارے جو خواجہ سے ہمارے میں 2 آپشن ہیں جی. یہ جو لکھا جاتا ہے شناختی کارڈ میں, مرد خواجہ سرا, عورت خواجہ سرا. ٹھیک, جو ہم لوگ بائی برتھ ہیں ہمارا عورت خواجہ سرا لکھا جاتا ہے, اور جو مطلب آج کل یہ شوقیہ بنے ہوئے ہیں, اچھے خاصے لڑکے ہیں, میک اپ کر کے ڈانس کرتے ہیں, ان کا مرد خواجہ سرا لکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو ابھی جو بات ہو رہی تھی ریما کی, میرا کی, ریشم کی, سنا کی, تو کبھی ان لوگوں نے مائنڈ نہیں کیا؟ وہ لوگ مائنڈ کریں گے, ہم ان سے تو اچھے ہیں. ٹھیک, ہم لوگوں سے فرار تو نہیں کرتے ہیں. اچھا, وہ فراڈ کر رہی ہیں. اور کہ ہم تو معصوم لوگ ہیں. ایسا ایسے ہی ہماری جو فلم انڈسٹری کی جو بڑی بڑی نامور ہیروئنس ہیں, یہ اتنی دولت کہاں سے آتی ہے؟ ہم لوگ تو اتنے معصوم ہیں. وہ اتنی دولت, یہ جب میں کیا نام لوں؟ نہیں, نام لے لینا. کون دیتا ہے؟ یہ بڑے وڈیرے دیتے ہیں. اچھا, ہم لوگ تو مانگے میں 100 روپیہ نہیں ملتا, اور ہم لوگ تو اتنے معصوم ہیں, بھوک لگتی ہے, ہم لوگ تو مانگ کے کھا لیتے ہیں. صحیح ہے. ہم لوگ سیکس ورکر نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا, ہم لوگ مانگ کے کھاتے ہیں. ہمیں کوئی بڑا جاگیردار ہمیں سپورٹ نہیں کر رہا ہے. ٹھیک ہے. خواجہ صاحب کبھی یہ کریمنل نہیں ہے, یہ مطلب کسی کو قتل نہیں کرتے ہیں, یہ ڈاکے نہیں ڈالتے, یہ پیٹرول پمپ نہیں لوٹتے ہیں, یہ گاڑیوں کے شیشے نہیں توڑتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جیلیں عورتوں, مردوں, بچوں سے بھری پڑی ہیں. کبھی آپ نے کوئی خواجہ سرا کسی جیل میں, کسی تھانے میں کبھی دیکھا آپ نے؟ ٹھیک ہے. اعجاز صاحب, کوئی ایسا لا اس پہ ہونا چاہیے کہ وہ اشخاص جو کہ نہروں پہ ہوتے ہیں یا سگنلز پہ ہم دیکھتے ہیں جو کہ بھیس بدل کے آتے ہیں, وہاں پر بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں, یا لوگوں کو اٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں, یا گاڑیوں میں بیٹھ جاتے ہیں, لوگوں کے ساتھ چلے جاتے ہیں, ان کی پکڑ کس طرح سے ہونی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ کون صحیح ہے, کون غلط ہے, خواجہ سراؤں کے نام پہ کون لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے؟ بالکل بڑا اچھا آئیڈیا ہے کہ مطلب اگر کوئی ایسا روپ دھارتے ہیں خواجہ سراؤں کا, تو یہ تو بالکل یہ چیٹ کرنے والی بات ہے. اس کے اوپر انتظامیہ کو بھی ان ایکشن آنا چاہیے, اور اس کے اوپر بلا شبہ جو ہے وہ قانون بھی بننا چاہیے. الماس وہ بھی ابھی بات کر رہی تھی, پچھلے 6 ماہ کے اندر جو ہے وہ ابھی یہ دیکھ رہی ہیں کہ حالات کی بہتری کی طرف, تو انہیں اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ پچھلے سالوں کے اندر بدقسمتی کے ساتھ جس طرح گورننس کے نام پہ اداروں کے ساتھ زیادتیاں کی گئیں, اور جس طرح اپنی ذمہ داریوں سے روگردانی کی گئی, اور یہ مسائل جو ہمارے سامنے جنم لیے کہ یہاں پہ انرجی کرائسس آئے, یہاں پہ ٹیررزم جو ہے وہ بہت بڑھ گئی, تو یہ ان کو ایڈریس کرنے کے لیے حکومت جو ہے میاں محمد نواز شریف اور ان کی ساری ٹیم جو ہے وہ ڈٹرمنڈ ہے, اور اس کی پہلی وے آف ہوپ جو ہے اور عملی جو ہے قدم یہ اٹھایا گیا ہے کہ پرسنل لونز جو ہیں وہ ان کا جو خواتین و مرد کے لیے کر دیے گئے. اس کے علاوہ آپ کو پتا ہے کہ آل پارٹیز کانفرنس کے اندر جو ہے ہم نے اس پہ ٹیررزم جو ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے جو بھی اقدامات اٹھائے. جو بھی بات بھی کر رہی تھی کہ مسلم لیگ کو انہوں نے ووٹ اس لیے دیا تھا کہ یہ لوگ کچھ کریں گے, لوگوں کے لیے بھی کریں گے, لیکن 6 مہینے ہو گئے, لیکن کوئی بے روزگاری پہ قابو نہیں پایا گیا, کوئی دہشت گردی پہ قابو نہیں پایا گیا, کوئی ملکی مسائل کی توجہ نہیں دی گئی. تو کیا کہیں گے آپ کہ پھر آپ ان کی امیدوں پہ پورا نہیں کر پا رہے؟ یہ جو یوتھ لون ہے, یہ جو 1 لاکھ سے 20 لاکھ روپے تک کا ہے, اور جس میں ہر مرد و عورت جو ہے وہ اپلائی کر سکتا ہے, لیکن اس میں پیچیدگیاں بھی کافی ہیں. سن لیجیے, پیچیدگیاں تو ڈیفینیٹلی یہ اسٹیٹ کا پیسہ ہے, یہ عوام کا پیسہ ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں پیچیدگیاں بہت زیادہ نہیں ہیں. ایک ٹرانسپیرنسی اس میں موجود ہے کہ جو بھی اپلائی کرے گا اس کو قرعہ اندازی کے ذریعے سے ہمارے پاس جو وسائل ہیں, 1 لاکھ یوتھ جو ہے اس کو اس طرح لون دینے کی حکومت کی پالیسی ہے, تاکہ ملک کے اندر
रोजगार पैदा हो और एक एक्टिविटी जो है बिजनेस एक्टिविटी जनरेट हो। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सिर्फ एक स्कीम नहीं है, इस तरह की और बहुत सारी स्कीम्स है जो कि खुद सिर्फ यहाँ पे पूरी कौम देखेगी कि यहाँ पे उनके बुनियादी मसाइल एड्रेस हुए। यानी आपको पता है कि जब कोई हुकूमत आती है तो फौरी तौर पे बजट का मामला दरपेश था, फौरी तौर पे एनर्जी जो क्राइसिस को कंट्रोल करने की बात थी। अब आप देखते हैं कि उस लेवल पे 18-18 घंटे की लोड शेडिंग नहीं है। अब हालात जो है कदरे बेहतर है, तो ये बेहतरी जो है अल्हम्दुलिल्लाह ये आगे बढ़ेगी और लोगों के मसाइल वक्त के साथ रिजॉल्व। हमारी उम्मीद आपसे ये है कि लोड शेडिंग पे भी काबू हो, बल्कि जो और मसाइल हैं उनसे भी निजात हम लोग हासिल करें, जिससे आप लोगों पर जो एक एतमाद किया गया था लोगों का, उस पर भी कोई शक न किया जाए। फिर अलमास अभी ये बताएगा कि हमारे मुल्क में खवातीन को हरासा करने के लिए तो कानून मौजूद है, लेकिन आप लोगों के साथ जो हौसला शिकनी की जाती है, जो आप लोगों को हरासा किया जाता है, जो धमकियां आप लोगों को मौसूल होती हैं, उस हवाले से कोई कानून मौजूद नहीं है। क्या कहेंगे इस बारे में? आपके क्या इस बारे में तहफ्फुज़ात हैं? क्या कोई कानून वाकई मौजूद होना चाहिए? हाँ, मैं बात करना चाहती हूँ। थोड़ा सा मैं पीछे ये जो डिबेट हुई है लोन के बारे में, थोड़ा सा सम वर्डिंग है थोड़ी सी, उसके बारे में करके मैं इसको बताती हूँ। ये कह रहे हैं कि लोन दे रहे हैं, हमें तो लोन पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा, पता नहीं लोन का कपड़ा हमें मिलेगा। मेरे अपने पैसे लाहौर में इन्हीं के सियासतदान है मियां आमिर अब्बास, वो इश्तिहारी है रावलपिंडी थाने के, मेरे इश्तिहारी हैं जो चेक बाउंस हो चुके हैं। मियां आमिर अब्बास वो हैं जो कभी कबन ज़ुमान कायरा बन के लोगों को लूटते हैं, कभी जहांगीर बदर बन के लूटते हैं, कभी बाबरवान बन के लूटते हैं। ये क्यों नहीं उन्होंने पकड़ा अभी तक उन्हें? ठीक, तो इश्तिहारी अल्लाह को भी ये बताएगा वो इश्तिहारी किस जुर्म में करार पाए? वो उन्होंने मेरे साथ फ्रॉड किया था कमर ज़मान कायरा बन के। हमने इधर फिर FIR करवाई, रावलपिंडी से पुलिस गई, रेड की, उनके कुछ बंदे पकड़े, 17,000 पुलिस को पता है। मियां आमिर अब्बास वो हैं जिन्होंने नारा लगाया था जाग पंजाबी जाग तेरी पग में लग गया था, इजाज नो नेम वेरी वेल। आप इनसे पूछें क्यों उन्होंने गिरफ्तार कर दिया? मैं उनकी तरफ आती हूँ अलमास, वो भी मैं उनकी तरफ आती हूँ, लेकिन वो ये बातों को सुनना नहीं, आपके दूसरे क्वेश्चन का आंसर नहीं, मैं चाहूँ कि पहले थोड़ा सा आप इसको क्लियर कर दें, क्योंकि मैं खुद भी कंफ्यूज हो रही हूँ कि आपके साथ फ्रॉड क्या हुआ था कमर ज़मान कायरा बन के। हाँ, दैट्स द पॉइंट। ये साहब वो हैं जिनको अपनी आवाज बंदा रखा हुआ है, जो 19-20 का फर्क नहीं है। उसने RPO ऑफिस में फोन किया, मैं कमर ज़मान कायरा बोल रहा हूँ, सिविल लाइन के SHO को बुलाया जाए। SHO साहब गए, उन्होंने कहा मासूबी के घर जाएं, हम उनको पैसे वो करना चाहते हैं, लोन लेने के लिए लोगों को हम उनको गाड़ी देना चाहते हैं। SHO मेरे घर आए, वो बेचारे भी वो हो गए, कंफ्यूज हो गए, कमर ज़मान कायरा है। मैंने भी बात की, कमर ज़मान कायरा सेम टू सेम उनकी आवाज। अच्छा, उसके बाद हमने पैसे जमा करा दी, बाद में पता लगा वो फ्रॉड था। जब इधर मैंने FIR करवाई तो पता चला वो जहांगीर बदर भी बन के कुछ लोग से फ्रॉड कर चुके, कलाब के असिस्टेंट कमिश्नर से वो डॉक्टर बाबरवान बन के 4.5 लाख का फ्रॉड कर चुके हैं। FIR में केस पड़ा है, FIA को बिल्कुल जैसे सांप सूंघा हुआ है, इस पे नहीं आएगी FIA और बिल्कुल कोई अदारा नहीं आएगा। ये सब सियासतदानों को पता नहीं है हमारे। चले आप साथ ही रहेगा, दूसरे क्वेश्चन का जवाब जो मैं आपसे बात बोलूंगी, लेकिन इजाजत से पहले मैं चाहूंगी कि वो इसको थोड़ा जस्टिफाई करें या डिफेंड करना चाहें तो वो करें। इजाजत, ये मियां आमिर अब्बास साहब इतने बेरोजगार हो गए या इतने मतलब फ्रॉडी बंदे हैं कि अब वो पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं, जो वर्कर्स हैं, उनका नाम ले लेके वो पैसा खा रहे हैं? देखिए, ऐसे बैरूपिये जो हैं वो कानून के मुजरम है, वो अवाम के मुजरम है, वो अलमास के भी मुजरम है और पार्टी के भी। और पार्टी पता नहीं वो कौन है, मैं तो उसको जानता नहीं। वो कह रही है कि आप अच्छी तरह से जानते हैं आमिर अब्बास हुई सी, और मुझे देखें, मुझे किसी को डिफेंड करने के ऐसे बैरूपिये को कोई पार्टी का जो है वो वर्कर या लीडर जो है वो इस अंदाज में कभी भी नहीं डिफेंड कर सकता। उसको कैफे किरदार तक पहुंचाना चाहिए, ये मुतलका DPO को मिले और ऐसे शख्स को जो है वो जेलों की सलाखों के पीछे होना चाहिए और इनके नुकसान का अजाला भी होना चाहिए। तो आप चाहेंगे कि अपनी पार्टी के जो आपके लीडर हैं उनसे आप बात करें, कुछ डिस्कस करेंगे, नाम सामने क्योंकि रावलपिंडी थाने में वो इश्तिहारी भी हैं। ये मैंने कहा है कि ये DPO अगर वो इश्तिहारी है तो डेफिनेटली ये अपने DPO के साथ मुलाकात कर ले, हम भी इसमें जो रोल परफॉर्म कर सके, आपके जो है कि वसातत से उन्होंने बात की है, वो किरदार अदा कर
کریں گے. لیکن ادارے کام کر رہے ہیں. ان کے یہاں پہ راولپنڈی کے ڈی پی او جو ہے ان کے ساتھ رابطہ کریں گی تو ایسا شخص جس نے اپنے آپ کو کہیں بھی کنسیل کیا ہوا ہے, کوئی بھی شخص قانون سے بالا تر نہیں ہے. ایسے بیروپیے کو عبرتناک سزا ہونی چاہیے اور یہ پرسو ضرور کریں, ضرور پرسو کریں. ٹھیک ہے, یہ بتائے گا الماس ابھی کہ چلیں ایک سولوشن جو ہے وہ بہت اچھا کیے. ادھر سبزہ تھانے والوں نے پکڑا اور چھوڑ دیا. جو گوندل صاحب ہیں, شباز شریف صاحب کے سیکرٹری ہیں کمپلینٹ سیل کے گوندل صاحب, ان کو ساری اس کیس کا پتہ ہے. حسب حال کے جو عزیزی صاحب ہیں, سہیل احمد صاحب, ان کی وجہ سے وہ لوگ بھی پکڑے گئے تھے. ساری دنیا کو پتہ ہے, پورے پاکستان کے تھانوں میں وشتے آ رہی ہیں, صرف ان کو نہیں پتا. سبزہ پولیس سے پوچھیں کیوں پکڑ کے چھوڑا تھا. الماس یہ کوئی اس معاملے میں ہر کیس کے بارے میں تو آگاہی نہیں ہوتی. آپ اطمینان رکھیں کہ انشاءاللہ اس بات کو جو ہے یہ دوبارہ سے سر میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. راولپنڈی صدر کینٹ تھانے والی پولیس کو کیوں ادھر ایف آئی آر میری پڑی ہے اور اشتہاری ہو چکے ہیں. صدر کینٹ ادھر کہیں نا, آر ٹی او کو, سی پی او کو ادھر کہیں نا, آپ للیکا صاحب کو کہیں نا کہ ادھر صدر کینٹ میں جو عبدل ستار نیازی صاحب ایسا ہے جو خواجہ سراؤں کو پکڑ کے پرچے دے رہے ہیں, پکڑ رہے ہیں, اس کو کیوں نہیں پکڑے. دستار جو ہے ادھر ایس ایچ او جو صدر کینٹ میں ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں جاج صاحب کہ مطلب وہ اس پہ خود بھی دیکھنے کیا یہ سارا کیس ہے, اور آپ کو بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی وہاں کا رخ کریں اور ڈی پی او صاحب سے آپ بات کریں. ٹھیک ہے, میرے جوتے پھٹ گئے, رخ کر کے میرے جوتے پھٹ گئی. جاج صاحب کے راولپنڈی کے سی پی او صاحب کو جاج صاحب کہیں کہ صدر کینٹ تھانے میں ستار صاحب ایس ایچ او ہیں, ان کی ڈیوٹی لگائے کہ اس کو پکڑے. اچھا, خلیل طاہر سندھو صاحب نے جو کہ ہمارے پروگرام میں بھی آئے تھے اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ مطلب جو بھی مسائل ہیں آپ لوگوں کے, آپ وہاں پہ بھی رجوع کر سکتی ہیں, اور وہ کافی اسٹینڈ بھی لے رہے ہیں اس حوالے سے. چلیں ہم تھوڑا سا ایشو پہ آتے ہیں. جو میرا کوشچن تھا میں چاہوں گی کہ آپ اس کا جواب مجھے دے دیجیے. جو آپ نے کہا ہے کہ عورتوں کے حقوق ہیں, مردوں کے ہیں, اگر ان کے ساتھ کوئی ہوتا ہے تو قانون حقیقت میں آتا ہے, ان کی وہ ہے. تو آپ کو آپ کی انفارمیشن کے لیے ہمارے ساتھ بھی پولیس بہت کوآپریٹ کرتی ہے. اگر ہم لوگوں کے ساتھ بھی کہیں معاملہ ہوتا ہے پولیس فوراً ایکشن لیتی ہے. کئی ہمارے ایسی کمیونٹی کے لوگ ہیں جن کے ساتھ ریپ ہوئے, پولیس نے ان کو ایف آئی آر دے کے ان کو جیل میں بھیجا. ڈکیتیاں ہمارے لوگوں کو پولیس نے ڈکیتوں کو پکڑ کے جیلوں میں بھیجا. ہمارے ساتھ تو زیادتی کرتا ہے, بدتمیزی کرتا ہے, پولیس فوراً ایکشن لیتی ہے اور اس کو پکڑ کے اس کو سزا دیتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہمارے لیے لا پیور ہے, ہم بھی سٹیزن ہے پاکستان کے, ہمارے لیے سیم وہی لا ہے, اور پولیس بہت کوآپریٹ ہمارے لوگ. ٹھیک ہے, ایک لاسٹ کوشچن. پارلیمنٹ میں خواجہ سراؤں کی آپ چاہتی ہیں کہ نمائندگی ہو, وہاں تک رسائی کس طرح سے ممکن ہو پائے گی؟ جی ادھر دیکھیں کوئی مشکل نہیں ہے. ریزرو سیٹ پہ اگر اتنی عورتیں جو کچھ بھی نہیں کرتی اور اتنا میک اپ کر کے اور بوتیے کے کپڑے پہن کے اسمبلی میں پارلیمنٹ بیٹھی ہوتی, کچھ نہیں کرتی وہ, تو اگر وہ کچھ نہیں کرتی تو ہمارے لوگ کچھ نہ کچھ اپنی کمیونٹی کے لیے ضرور کریں گے. ہم لوگوں کو بھی ریزرو سیٹ میں سے کوٹا دینا چاہیے تاکہ ادھر اسمبلی میں پارلیمنٹ میں بیٹھ کے اپنے لوگوں کے لیے آواز بلند کر سکے. چلے, ہماری نیک تمنائیں جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہے کہ جو ابھی تک آپ کو رائٹس آپ کے نہیں ملے اور جو مل چکے ہیں وہ آپ کو ضرور ملیں, اور جن شخصیات سے جن پارٹی سے آپ کی امیدیں وابستہ ہیں وہ آپ کی امیدیں پوری ہوں. بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے اور جو آپ کے مسئلے مسائل تھے اس میں آپ نشاندہی کروا رہے ہیں ویورز کی. عاشق بٹ آپ کی طرف آتے ہیں. جس طرح سے بھی بات ہو رہی تھی, ایک بات جو میں چاہتی ہوں کہ میں آپ سے جاننا چاہوں, جب آپ لوگ کسی فنکشن میں جاتے ہیں, کوئی پارٹیز وغیرہ آپ لوگ اٹینڈ کرتے ہیں, کس حد تک آمدنی ہو جاتی ہے, آمدنی اتنی ہو پاتی ہے کہ گزارا؟ سب سے پہلے تو میں لون کی طرف آؤں گی کہ یوز کو تو لون دیا جا رہا ہے اور ہمیں تو کھانے کو لون نہیں دیا جا رہا. ٹھیک, پنجابی میں کھانے کو گوشت کو لون کہتے ہیں, ہم تو کھانے کو لون. 45 سال کا جو فرد ہے وہ بھی انہوں نے یوتھ میں رکھ دیا ہے. ٹھیک ہے, ہاں, ہمیں کچھ نہیں. میں خود ایک 45 سال تک میں خود ایک پولیٹیکل فیملی سے بلانگ کرتی ہوں. میرا بھائی لائر ہے, میرا بھائی ایک ایم پی ہے, پارلیمنٹ میں پولیٹیشین میں ہے. آپ کو آن کرتے ہیں, وہ بتاتے ہیں, میں ان کا نام نہیں لینا چاہتی. نہیں, وہ جیسے بتا رہے ہیں کہ آپ بتا رہی ہیں کہ مطلب وہ ایک پولیٹیکل پارٹی میں بھی ہے, پھر ایک وکیل بھی ہے. ہاں جی, تو آپ کو اپناتے ہیں وہ, مطلب بتاتے ہیں لوگوں کو کہ آپ ان کی رہن ہے. وہ مجھے ایکسپٹ ہی نہیں کرتے, اسی لیے میں کہہ رہی ہوں. اور میں خود نون لیگ کے ساتھ ہوں. میں نے اپنے پلے سے پیسے لگائے, کرائے خرچ کیے. جب کمیشن آفس ہم لوگ گئے ہیں, میں نے کوئی 250-300 لوگوں کے آئی ڈی کارڈ بنوائے ہیں, لیکن مجھے نون لیگ نے کیا دیا ہے؟
ٹھیک ہے، نون لیگ نے ہمارا لاہور خوبصورت بنا دیا، ہمارے لاہور کو پیرس بنا دیا. لاہور کو پیرس بنانے کا خواب تو اب دکھا رہے ہیں لوگوں کو، لیکن جو یہاں پہ رہنے والے لوگ ہیں جو جن کو ہم میں تو خود کرائے پہ رہتی ہوں، میرا رینٹ کا گھر ہے، خود کرائے پہ رہتی ہوں میں. دیکھیں عاشی بٹ جیسے لوگ جو ہیں وہ پارٹی کا ایک بہت ہی قیمتی اثاثہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں اس بات پہ بھی ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ جو ڈیولپمنٹ، تاریخی ڈیولپمنٹ جو ہے یہاں پہ شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں پچھلے 5 سال ہوئی ہے، اور جس کو آگے بھی انشاءاللہ جو ہے وہ لے جایا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں نے آغاز میں آپ کو یہ کہا کہ مسلم لیگ نون جو ہے اس بات پہ کا بھرپور عزم رکھتی ہے کہ یہاں پہ کسی بھی فیوریٹزم سے بالا ہو کر کسی کو جو پارٹی کے نام پہ اکوموڈیٹ کرنے کے بجائے ہم پبلک ویلفیئر کے لیے پالیسیز کو لے کر آئیں. جو لوگ اس میں اہل ہو، پارٹی کے لوگ بھی اہل ہو، وہ اس میں اپلائی کریں اور ایک ضابطے کے تحت اس پالیسی سے فائدہ ہو. نہیں اجازت میں اسی طرح کہنا چاہتی ہوں کہ ہم بات کر رہے ہیں آج خواجہ صلاح کی وجہ سے اسپیشلی ان کے مساوی حقوق اور زمینی حقائق کو مد نظر رکھ رہے ہیں. ہم لوگ ان کو وہ درجہ نہیں دیتے، وہ مقام نہیں دیتے، پاس بٹھانا تو بہت دور کی بات ہے، ہم ان سے سلام دو لینا یہ بات کرنا پسند نہیں کرتے. لیکن پھر وہی بڑے بڑے پولیٹیشنز، ہمارے بیوروکریٹس جو کہ ان کو اپنی پارٹی سے بلاتے ہیں، اپنے گھروں میں بلاتے ہیں، بچے ہوتے ہیں وہاں پہ بلاتے ہیں کہ جی آ کے آپ ان کو لوری دیں، تو پھر یہ تفرقہ بازی کیوں ہے، اتنا ڈفرینس کیوں ہے؟ دیکھیں یہ گریجول اس میں تبدیلی آئے گی، سماجی رویے ہیں. آپ آئیڈیلزم کی باتیں جو ہے ضرور کرتے رہیں، لیکن ان کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن کے لیے اٹس اے گریجول پروسیس. جس طرح میں نے آغاز پہ یہ کہا تھا کہ اس کمیونٹی نے خود اس طرف توجہ دینی شروع کی ہے کہ انہوں نے ایک فعال شہری کا کردار ادا کرنا ہے، انہوں نے ایجوکیشن لینی ہے، انہوں نے ایک کسی بھی جو ہے وہ ریسپیکٹیبل پروفیشن کو جوائن کرنا ہے. اس سے پہلے تو خواجہ سراج جو ہے انہوں نے خود بھی بتایا کہ ان کا دائرہ کار کیا لائف اسٹائل تھا، بالکل کیا اسٹائل تھا. تو اس کو آپ ڈیفینیٹلی ان کو اچھا شروعات جانے اور آگے چل کر ڈیفینیٹلی وقت لگتا ہوتا ہے. کمیونٹیز کو اپنے آپ کو بنوانے کے لیے وقت چاہیے تھا. آغاز کیا ہے، اب انجام کیا ہوگا وہ ہم دیکھیں گے. فائنل ورڈز عاشی بٹ. ابھی آپ لوگوں نے ایک سوال کیا تھا کہ فنکشن سے اتنا پورا ہو جاتا ہے، لیکن ہم لوگ تو تھوڑے میں مینج کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، پہلے انٹرٹینمنٹ یہی ہوتی تھی کہ خواجہ صاحب کو بلایا جاتا تھا، جب بیاہ شادیوں پہ آتے تھے، لوری دیتے تھے. اب انٹرٹینمنٹ اتنی بڑھ گئی ہے، اوپر سے ملک میں بے روزگاری اتنی، ملک خوشحال نہیں ہے. جب ہماری عوام خوشحال ہوگی، ہماری حکومت خوشحال ہوگی تو ہم لوگ بھی خوشحال ہوں. بہت شکریہ آپ کا عاشی بٹ صاحبہ، اعجاز احمد خان صاحب کی، آپ نے دونوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا. اور ٹیلی فون لائن پر الماس بوبی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں جنہوں نے بتایا کہ کن کن پرابلمس کو ان کو فیس کرنا پڑتا ہے، لیکن ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کن لوگوں نے ان کے لیے اسٹینڈ لیا، جن کا تہہ دل سے شکریہ بھی ادا کیا گیا عاشی بٹ کی طرف سے اور الماس بوبی کی طرف سے. اور ناظرین ہمارا پروگرام آج کرنے کا مقصد یہی تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح سے ہمارے معاشرے میں مرد کو، خواتین کو جو حقوق حاصل ہیں، جو وسائل ان کے لیے مہیا کیے گئے ہیں روزگار کے لیے، وہی چیزیں جو ہیں ان لوگوں کو بھی دی جائیں. کیونکہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں یہ لوگ انٹرٹین کریں تو ہمیں بھی بھرپور طریقے سے ان کا خیال رکھنا ہوگا کہ ان کی دل آزاری کسی بھی صورت نہ ہو. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.